अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों। हौसी बागियों ने यूएई में एक और मिज़ाइल अटैक किया है और अब की बार ये मिज़ाइल अटैक अमेरिकन मिलिट्री बेस के ऊपर किया गया, जहां पर अरसा दराज से अमेरिकन मिलिट्री की हैवी प्रेजेंस बताई जाती है। इस हमले को अमेरिका के जदीद तरीन मिज़ाइल डिफेंस सिस्टम पैट्रियट ने नकारा बना दिया। इस हमले में किसी जानी या माली नुकसान की इतला नहीं है। हौसी बागियों ने मुस्तकबिल में मज़ीद हमलों की धमकी दी है और इसके अलावा तमाम कारोबारी कंपनियों को यूएई छोड़ने की वार्निंग भी जारी की है। आज के इस व्लॉग में बात करेंगे कि इस तमाम तर सूरत हाल के पाकिस्तान, दीगर इस्लामी ममालिक और आलमी मंजरनामे पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं। हौसी बागियों की पुष्टपनाही कौन कर रहा है और पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने माजी में सऊदी क्राउन प्रिंस को हौसी बागियों के हवाले से क्या साहिब मशवरा दिया था जिसको शायद माना नहीं गया। नीज में आपको ये भी बताऊंगा कि हौसी बागी ये हमले क्यों कर रहे हैं, हौसी बागियों का स्टांस क्या है, इस पर तफसील से बात करेंगे। शुरू करने से पहले एक क्विक रिमाइंडर कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अब शुरू करते हैं और सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि यूएई में खासी तशवीश की लहर पाई जाती है। यूएई के क्राउन प्रिंस ने बहुत जमा मर्दी के साथ इन हमलों का मुकाबला करने का अज़म ज़ाहिर किया है। यूएई ने अमेरिका से ये दरख्वास्त भी की है कि हौसी बागियों को दोबारा दहशत गर्दों की फहरिस्त में शामिल कर लिया जाए, इसको कलअदम तंजीम डिक्लेयर कर दिया जाए, क्योंकि माजी में ये पाबंदी इस पर लगाई गई थी मगर इंसानी अलमिया यमन में पैदा होने के ख़तरे के पेश नज़र इस पाबंदी को उठा लिया गया था। यूएई के क्राउन प्रिंस दीगर ममालिक से भी रबते कर रहे हैं, पाकिस्तान के साथ भी उनका रबता हुआ है। सवाल ये पैदा होता है कि हौसी बागी ये हमले यूएई में क्यों कर रहे हैं। हौसी बागियों का ये स्टांस है कि चूँकि यूएई सऊदी फ़ौजी क़यादत में उस इत्तेहाद का हिस्सा है जो कि यमन में उनके ठिकानों पर बमबारी करता है, हौसी बागियों के ठिकानों पर बमबारी करता है, जहाँ पर जानी या माली नुकसान होता है हौसी बागियों का, जिसके जवाब में जिसका बदला लेने के लिए हौसी बागी यूएई में ये हमले कर रहे हैं ताकि दुनिया के इस बहुत बड़े मुआशी हब को नकारा बनाया जा सके, यहाँ पर यूएई से बदला लिया जा सके। यूएई में शहरी खासी तशवीश में मुब्तला है, कारोबारी कंपनियाँ बहुत गौर से सूरत हाल को देख रही हैं। पाकिस्तान के लिए भी ये सूरत हाल खासी तशवीशनाक है, क्योंकि बहुत सारे पाकिस्तानी, इनफैक्ट लाखों पाकिस्तानी जिनका रोज़गार यूएई में मुख्तलिफ मुलाजमतों से वाबस्ता है और वो बहुत बड़ी तादाद में रेमिटेंसेस पाकिस्तान भेजते हैं, जिससे पाकिस्तान का फ़ॉरेन एक्सचेंज डेवलप होता है। पाकिस्तान इस सूरत हाल का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। पाकिस्तान ने माजी में भी इस सूरत हाल के ख़ात्मे के लिए सियासी और सफारती हल के पर ज़ोर दिया। पाकिस्तान ने इस सिलसिले में ईरान और सऊदी अरब के दरमियान मसालहत कारी करने की भी कोशिश की। इन तमाम तर हमलों के पीछे हौसी बागियों की पुष्पनाही का इल्ज़ाम ईरान पर लगाया जाता है। ईरान के अलावा रशिया, शाम और ओमान जैसे ममालिक पर भी इसका इल्ज़ाम आयद किया जाता है। अगरचे ये ममालिक इस बात से इनकारी हैं, मगर शवाहिद यही बताते हैं कि इस तमाम तर प्रॉक्सी वॉर में जो कि यूएई में लड़ी जा रही है, सऊदी अरब और ईरान दरअसल इसके पीछे हैं। दोनों आपस में मुतहारब बरसरे पैकार हैं, एक दूसरे से लड़ रहे हैं। हौसी बागी ये इल्ज़ाम लगाते हैं सऊदी अरब पर और दीगर ममालिक पर कि उनकी वजह से यहाँ पर बैरूनी मुदाखलत है यमन में, जिसकी वजह से यमन के अवाम को उनके बुनियादी हकूक़ नहीं मिल रहे, महंगाई है, बेरोज़गारी है, इंसानी जानों का ज़िया हो रहा है और यमन में जो बेतहाशा तेल पाया जाता है उस पर ये ममालिक कब्ज़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। हौसी बागी इस सिलसिले में सऊदी अरब में भी मुख्तलिफ तनसीबात पर हमला कर चुके हैं। आरामको जैसी बड़ी कंपनी की ऑयल तनसीबात के ऊपर सऊदी अरब में हौसी बागियों की तरफ से हमले किए गए, जिसके जवाब में सऊदी क़यादत में फ़ौजी इत्तेहाद यमन में हमले करता है, वहाँ पर एयर स्ट्राइक्स की जाती हैं, ग्राउंड ट्रूप्स को भी बाज़ दफ़ा उतारा गया है। हौसी बागियों का यमन के दारुल हुकूमत सनआ पर कब्ज़ा है और यमन की जो असल सियासी हुकूमत है वो फ़िलहाल जिला वतन है अदन, एक शहर है जो बंदरगाह है, वहाँ अभी तक यमन की हुकूमत का कब्ज़ा है, लेकिन सूरत हाल बहुत दिगरगू है। मैं आपको बताता चलूँ कि सऊदी अरब ने इस जंग में कूदने का फ़ैसला क्यों किया। सऊदी अरब को जब 2015 में ये इस बात के क्राइन और शवाहिद मिले कि इस जंग की पुष्टपनाही ईरान कर रहा है और यमन में जो खाना जंगी हो रही है इसमें फ़िरका वाराना बुनियादों पर ईरान हिस्सा ले रहा है,
تو سعودی عرب نے اس جنگ میں کودنے کا فیصلہ کیا، ایک فوجی اتحاد ترتیب دیا گیا اور پاکستان سے بھی اس اتحاد کا حصہ بننے کی درخواست کی گئی، بلکہ پاکستان سے باضابطہ طور پر مطالبہ کیا گیا کہ پاکستان اپنے گراؤنڈ ٹروپس کو یمن کے اندر لڑنے کے لیے بھیجے تاکہ وہاں پر حوثی باغیوں کا خاتمہ کیا جا سکے۔ پاکستان کی پارلیمنٹ اور فوجی قیادت نے اس مطالبے کو ماننے سے یکسر انکار کر دیا، کیونکہ پاکستان اپنے خطے کو، اپنی عوام کو مزید اس طرح کی کسی جنگ میں دھکیلنے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ایران پاکستان کا پڑوسی ملک ہے جو کہ پھر الٹیمیٹلی اپنی پراکسیز کے ذریعے پاکستان کے اندر بھی جنگ مسلط کر سکتا تھا، دہشت گردی کی ایک لہر آ سکتی تھی، جس کی بنیاد پر بہت درست فیصلہ کیا گیا کہ پاکستان اس جنگ کا حصہ نہیں بنے گا۔ اس کے علاوہ پاکستان کے آرمی چیف نے سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان کو بھی اس جنگ کے فوجی حل کی بجائے سیاسی اور سفارتی انداز میں اس مسئلے کو حل کرنے پر زور دیا، ان کو مشورہ دیا کہ آپ جنگ میں مت جائیں، کیونکہ یہ جنگ برسوں جاری رہنے والی ہے، یہ جنگ نہ ختم ہونے والی جنگ ہے۔ مگر اس وقت کی سعودی ملٹری کی جو قیادت تھی، انہوں نے کراؤن پرنس کو یہ یقین دلایا کہ اٹس جسٹ اے میٹر آف آورز، اور اس کے بعد ہم وہاں حوثی باغیوں کا مکمل خاتمہ کر دیں گے۔ سعودی عرب نے یہ مشورہ نہیں مانا اور اس جنگ میں کود پڑے، جس کا نتیجہ آج تک دیکھا جا رہا ہے۔ اب چونکہ اس جنگ میں مختلف ممالک شامل ہو چکے ہیں، تو یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر یہ آگ اسی طرح ہی بھڑکتی رہی اور ان شعلوں کو بجھایا نہ جا سکا، تو چونکہ یہ مختلف ممالک یہاں پر اپنی پراکسی وار لڑ رہے ہیں، اس میں مزید ممالک کے بھی کودنے کا خدشہ ہے۔ یہ جو پراکسی وار ہے عالمی جنگ کی شکل اختیار کر سکتی ہے۔ پاکستان کو اس سلسلے میں بھرپور سفارتی کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کو چاہیے کہ ایک طرف تو ایران کو یہ سمجھائے کہ وہ اس جنگ میں مزید تیل چھڑکنے سے باز رہے۔ پاکستان کو اس سلسلے میں بار بار سعودی فوجی قیادت سے بھی رابطہ کر کے انہیں اس صورتحال میں مزید صبر اور حوصلے کی تلقین کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ پاکستان چائنا سے مل کر ایران پر دباؤ ڈال سکتا ہے کہ چونکہ چائنا بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ ایران میں کر رہا ہے، تو پاکستان چائنا کے ذریعے ایران پر دباؤ بڑھا سکتا ہے کہ اس کو اس جنگ سے پیچھے ہٹ جانا چاہیے۔ اس جنگ میں کسی بھی کا بھی مفاد نہیں ہے، خطے میں مزید تباہی آ سکتی ہے۔ اس سلسلے میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں، ہم ہمیشہ اپنی فوج کو یہاں پر کوستے ہیں، ہر ناکامی تباہی کا ذمہ دار فوج کو قرار دیا جاتا ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ سعودی فوجی اتحاد ابھی تک اس جنگ میں حوثی باغیوں کا قلع کما کرنے میں ناکام رہا ہے۔ جہاں بھی ہم نے دیکھا ہے دنیا میں انسرجنسی شروع ہوئی ہے، اس کے خاتمے میں برسوں نہیں اشروں کا وقت لگا ہے۔ یہاں پر ہم اپنی پاکستانی فوج کو خراج تحسین پیش کرنا مت بھولیں، جن کی بے مثال لازوال قربانیوں کی وجہ سے پاکستان میں آج ہم امن کا ماحول دیکھ رہے ہیں۔ الحمدللہ پاکستان میں بہت اچھی صورتحال ہے اور دہشت گردی کا قلع کما کر دیا گیا ہے، اس کو جڑ سے اکھاڑ دیا گیا ہے۔ تو ہمیشہ اپنی فوج پر تنقید کرنے کی بجائے ہمیں معاملے کے مثبت پہلوؤں پر بھی نظر دوڑانی چاہیے۔ پاکستان کے ساتھ ساتھ عالمی چودھری امریکہ اور اقوام متحدہ کو بھی اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، کیونکہ یمن میں خانہ جنگی کی وجہ سے بلا شبہ ہزاروں شہری جاں بحق ہو چکے ہیں، بچے غذائی کمی کا شکار ہیں، قحط جیسی صورتحال ہے، اور عالمی تنظیمیں بھی وہاں پر اپنا عالمی انسانی امداد کی تنظیمیں بھی وہاں پر اپنا کردار ادا کرنے سے قاصر ہیں۔ ہمیں بطور مسلمان دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس جنگ کا جلد از جلد خاتمہ فرما دے، تاکہ خطے میں خوشحالی کی نوید آ سکے، خطے میں ایک امن کی نئی صبح طلوع ہو سکے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔